Management, Sheikh Zayed Medical College and Hospital in Jharkhand. Sir, please join us on the stage. करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काबिल एहतराम प्रिंसिपल साहब, काबिल एहतराम हमारे सीनियर डॉक्टर्स, काबिल एहतराम इकबाल हफीज़ साहब चेयरमैन बोर्ड, काबिल एहतराम जनाब उमर जाफर साहब मेंबर बोर्ड, काबिल एहतराम ज़हीर मुस्तफ़ा साहब मेंबर बोर्ड। मैं अपना अव्वलीन और खुशगवार फर्ज समझता हूँ कि जजारी साहब की उन बातों को फॉलो करते हुए सबसे पहले तो मैं वालिदैन को मुबारकबाद देता हूँ कि आपके बच्चे एक अच्छे अदारे में तालिब इल्म की हैसियत से दाखिल हुए। आज का जो फंक्शन है ये वाइट कोट का है और मैं आपके सामने खड़ा हूँ, मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ काले कोट को। मैं वकील हूँ और मुझे ऑनर है अपने काले कोट का। आप एक प्रोफेशन में जा रहे हैं और मैं प्रोफेशन की आखिरी हदें छू रहा हूँ। बुनियादी तौर पर एक वकील के अंदर और एक डॉक्टर के अंदर इंसान होना चाहिए। अगर उसके अंदर इंसान नहीं है तो ना वो डॉक्टर है ना वो वकील है। आपके पास और हमारे पास वो लोग आते हैं जो खुशी से नहीं आते, मोहब्बत से आपके पास कोई नहीं आता। आपके पास हम लोग आते हैं मरीज बनकर, खुशी से नहीं आते, और हमारे पास लोग क्लाइंट बनकर आते हैं तो खुशी से नहीं आते। हमारे पास आने वाले दोनों तबके, मैं आऊं तो मरीज की शक्ल में, आप आए तो क्लाइंट की शक्ल में, उस वक्त वो मजलूम होते हैं। उस वक्त उन्हें आपके जहां फौरी ट्रीटमेंट की जरूरत है, नौजवान बेटों, सबसे पहले आपके लहजे की जरूरत है, आपके अल्फाज की जरूरत है, आपकी हमदर्दी की जरूरत है, आपकी बॉडी लैंग्वेज की जरूरत है, जो ये बताए कि आप उसकी बात सुन भी रहे हैं, आप तहम्मुल से आप उसको तसल्ली भी दे रहे हैं, और फिर उसको कह रहे हैं कि अल्लाह पाक ने शफा देनी है, जब हम कहते हैं कि फैसला अल्लाह ने करना है। मगर आपका लहजा, आपका एटीट्यूड, चाहे आप जितने भी अच्छे डॉक्टर हो जाए, अगर आपके माथे पे शिकन है तो आप डॉक्टर नहीं। आपकी दवाइयों से ज्यादा, आपकी मेडिसिन से ज्यादा लगारी साहब लहजा सही कर देता है। और आई एम सॉरी टू से, आप नौजवान बच्चे हैं, सीनियर से माजरत के साथ, हमारे प्रोफेशन में भी और आपके प्रोफेशन में भी इसकी बदतरीज कभी वाक़या हो रही है। ये चूंकि नए बच्चे हैं, बेटा मैं काले कोट की हैसियत से आपको बता रहा हूँ। प्रिंसिपल साहब ने भी बताया, आपकी फैकल्टीज के बच्चे बैठे हैं, सीनियर्स बैठे हैं, आपके सीनियर्स डॉक्टर बैठे हैं, इनके हाथों से बड़े डॉक्टर निकले, हमारे लॉ कॉलेज से भी बड़े निकले हैं। मैं बजाते खुद एक अकेडमी हूँ। मैं अकेडमी क्यों हूँ कि जो एज सीनियर मेरे पास जूनियर बच्चे आकर अप्रेंटिसशिप करते हैं, मैं आपके पास काले कोट की हैसियत से, एडवोकेट की हैसियत से खड़ा हूँ। मेरे चैम्बर से मेरी तरबियत लेकर जो बच्चे निकले, उनमें से जो मेरा जूनियर, मेरा बच्चा, मेरा शागिर्द लाहौर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस रिटायर्ड हुआ। आजकल वो गिलगित बल्तिस्तान का चीफ जस्टिस है, मगर मैंने उनको पहले सबक यही सिखाया है
کہ بیٹا انصاف ایک ایسا ترازو ہے کہ اگر آپ اچھے ہیں تو روز قیامت ولیوں کے ساتھ ہیں، اگر آپ نے گڑبڑ کی تو جہنم کا آخری گڑھا اس کا نتیجہ ہوتا ہے، اس کی وہ جگہ ہوتی ہے۔ میرے شکر 3 سیشن جج ہیں جو اس وقت ورکنگ کام کر رہے ہیں، 6 سول ججز ہیں، 8 پروسیکیوٹر ہیں۔ میں کہتا ہوں لا اپنی جگہ پر، مگر آپ نے اپنے اندر کا جو انسان ہے اس کو ختم نہیں کرنا۔ ہم خود آپ کے سامنے اکیڈمی کے طور پر کھڑے ہیں، میں کہتا ہوں میں بدترین وکیل ہوں اگر میرا لہجہ غلط ہے۔ آپ کے پروفیشن میں بھی لمبے چوڑے پیسے نہیں ہیں۔ چند ڈاکٹرز کو دیکھ کر یہ نہ سمجھیں کہ آپ کے پاس بہت زیادہ اس پروفیشن سے لغاری صاحب دولت آ جائے گی۔ جیسے ابھی لغاری صاحب نے کہا بیٹا دولت نہیں ہے، اصل دولت یہ ہے جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ اصل دولت یہ ہے کہ آپ کے والدین آپ کی خدمت سے، آپ کے نام سے جب پہچانے جائیں تو رات کی تنہائی میں بھی خدا کا شکر ادا کریں کہ آپ اس کے بیٹے ہیں۔ پہلی دولت آپ کی یہ ہے۔ دوسری دولت یہ ہے کہ اگر آپ نماز بھی پڑھ رہے ہیں اور آپ کے باپ کی آپ کو آہ سنائی دی ہے تو آپ نماز توڑ کر جب جاتے ہیں تو یہ شریعت کا بھی حکم ہے کہ پھر آپ اس کو دوبارہ کنٹینیو کر لیں، مگر باپ کی اس آہ کو اہمیت دیں۔ ایک لمحے کے لیے میں آپ کو یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں، بات میری تھوڑی سی باریک ہے۔ اس آہ کے لیے شریعت نے آپ کو اجازت دی ہے۔ اگر وہی آہ آپ کسی مریض کو سن کر جائیں گے، میں اللہ تعالیٰ سے یقین کرتا ہوں میں آپ کو جنت کی بشارت دیتا ہوں۔ وہ بندہ ہے جس کا آپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، باپ کی آہ سن کر آپ جا رہے ہیں، وہ آپ کے فرائض میں شامل ہے، آپ نہیں جائیں گے تو آپ کو اس کی ناقابل معافی بات ہے۔ مگر کسی مریض کی جس کو آپ نہیں جانتے، وہ اس کی آہ کو سن کر آپ اسی طرح دوڑ کر جائیں اس کی تیمارداری کے لیے، تو میں آپ کو کہتا ہوں کہ اللہ کے نزدیک سب سے احسن اقدام آپ کا وہی ہوگا، اور وہی آپ کی پروفیشن کی معراج ہے۔ پیسے کو بھول جائیے، پیسہ ادھر سے آتا ہے ادھر نکل جاتا ہے۔ آپ نے اس پروفیشن میں، جیسے سلیم لغاری صاحب نے آپ کو موٹیویٹ کیا ہے اس پروفیشن کے بارے میں، اخلاقیات کے بارے میں، تو ہماری اکثر بورڈ کی اقبال حفیظ صاحب کی چیئرمین شپ میں میٹنگ ہوتی ہے، اور میں لغاری صاحب کی خدمت میں ہر جگہ پر عمر صاحب یہی عرض کرتا ہوں کہ میرا پروفیشن وکالت کا ہے، میں اس پہ تھوڑا سا ڈسٹرب ہوں، اور آپ ڈاکٹرز ہیں، آپ سے میں ڈسٹرب ہوں کہ ہمارے لہجے تھوڑے سے تلخ ہو گئے۔ خدا را آپ بیٹے جب اس پروفیشن میں جائیں تو پوری توجہ دیں تعلیم پر، ہر شے کریں، مگر اپنے اندر ایک انسان اس کو مرنے نہ دیجیے گا۔ وہی آپ کی آخرت ہے، وہی مریضوں کے لیے بہتری ہے، اور وہی ابھی یہاں کالے اور وائٹ کوٹ کا ایک خوبصورت امتزاج بیٹھے ہوئے تھے ڈاکٹر برہان مصطفیٰ۔ ڈاکٹر برہان مصطفیٰ کے والد محترم